बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पर्सनलाइज के लेक्चर की मंगा ग्राउंड कलर्स लाक स्क्रीन में थिम गोस थिम रंगुल मजमुआ अर्सो व खास रंग थिम सेटिंग्स की दाता है जो रंगुल दिकम रंग वर के लता मिसाल आया हाई कंट्रास्ट नंबर तुम आवाज को करना प्लीज वेट तो तब इंतजार हो के तागो अर्स रंग चेंज रंगुल चेंज करके चेंज नस्ता बल्दीन रुस्तो दे जमुन सरा पर पर्सनलाइज की दाख पला करवन थिंग्स सेटिंग्स और काबल थिंग्स सेटिंग में रुस्तो मुन सरा दे रिलेटेड सेटिंग ददी को मुताबिक सेटिंग है मतलब सदे ददी मुताबिक सेटिंग अवल है साउंड सेटिंग साउंड लगा संग चितासो को मोबाइल के मतियोला गोरे मतलब आवाज यो जम से रही यो शामिल मैसेज बल शामिल अलार्म बल शामिल मुख्तलिफ भी करना आम तो बंदू स्टार्ट तो यो सिम तयो बल तबल वेरी गुड मुदास द कंप्यूटर हम साउंड नस्ता तो चिकला को साउंड वाली क्लिक की दा आवाज दे के प्ले बे साथ ही मतलब आवाज दुकुम सुना जो म्यूजिक के उससे प्ले के आवाज दुकुम सुना मिसाल ता है हेडफोन लगोले हेडफोन ना राशि से ना स्पीकर ना राशि दी ना रिकॉर्डिंग चिकल तक कंप्यूटर की रिकॉर्डिंग होते या चार मिसाल इंटरनेट वाले खबरें करें सही है नजर और की साउंड कौन सी दाद उनको तासो द रिकॉर्डिंग द पार कम डिवाइस इस्तेमाल है करीब डिवाइस में होता तो लगा वक्त रात में कर बोलता कोई रिकॉर्ड इसको मैं इस्तेमाल है हमारा इंतखाब से कर देता उस दाह साउंड में की जमात पहले लगा मोबाइल वाले मतलब मुख्तलिफ आवाज़ों में यूज करना मुदाहम लेगा शामिल दीन नरा सकुम साउंड दाखिल हो रहा है हर कमांड मुख्तलिफ जगह के अंदर है वो सब पूरे मंगो तास आवाज पापा न्यू आदत कवेले होता है यार क्लिक न्यू वाला खबर कड़े होता है सादा साउंड हो जाता है पापा न्यू नन देखा नहीं इसको आवाज में लगी दा आवाज कोई आवाज हो रही और कहीं जाओ वो लगा सही हुआ सही नहीं हाँ दा यो साउंड में तवाख दा में अप्लाई उस शक्ल दा से विंडो डी कमा राइट क्लिक साउंड भी करना दा राइट क्लिक द पारा से कतवे जना से खबर को साउंड और को मगाउ तरह से और दे को शर्त अगबन ऑडियो और ऑडियो के बकम फाइल .wav उनकी 3 नंबर नीचे एक्सटेंशन WAV भी दिया हुआ अगर इंतखाब के और बस दो बे आगार आजम और बिल्कुल खत्म है नन बापात नूर मतिउला से दी के दास को दाम दक से कमांडो ने दिमला करो से नहीं दिए इसके लिए हुआ यूनुम चू पे जन मैं आधा वक्त रे दूसरा तकबल बस इंतखाब और तकबल साउंड और गवा सही है बल कम्युनिकेशन मखबदा टेलीफोन हम दे इस्तेमाल का हो बदा टेलीफोन इस्तेमाल का सके तो दीज में सेटिंग भी आता है इसना सेटिंग का वैसे लगा दिना सेटिंग हम बल्दीन रुस्तो दे हां डेस्कटॉप आइकन सेटिंग आइकन मादर को रीजो किस्म दियो सिस्टम बले आग आइकन कम से विंडो इंस्टॉलेशन सरा लगा दिस सीधा सो कुछ दाने में लगा दिस पीसी दे दो दखकारी करना टिकमार साफ कमा अप्लाई कम गोरे व्याकारी फिर तो टिकमार लगा अप्लाई तो लगा सही है बल चेंज आइकन शक्ल तब्दील लगा मिसाल दे और शक्ल तब्दील गागोरे संगा शुमार चेंज आइकन तरह मिसाल होता है चेंज पहले हालत तरह इसके लिए सिलेक्ट कर रिस्टोर का अप्लाई बल अलाउटिंग फ्यूचर डिस्टॉप है कंदे टिकमार सोर्स है दा टिकमार से कला वाला दिन नरा समझ मिसाल दे दी इस चेंज करना उस शक्ल जरा समराइट क्लिक पर्सनलाइज चेंज तरह दिन नरा चेंज मिसाल थिंग्स चेंज करना तो थिंग्स सारा पार्टी दाम बखबर चेंज है देन बेदास बोल शी दा स्टोर का दा टिकमार आका
उस तरह से टिक मार दिया को आगे खाना छह लेकिन तरफ से लेकर आए सही उससे को वाड़ो उस सेटिंग्स चेंज कर दो रेटिंग सेटिंग्स कोणाला करावे आणि तुमची तुझी मावा पुढे आम्हा करावी तर हा पूरी सुविधा रिस्टोर डिपार्टमेंट इसके लिए रिस्टोर कर जाओ की everything change do हमारा सरवा तो क्वेश्चन बल्ले माउस पॉइंटर सेटिंग दे द माउस पॉइंटर हो जाए तो पूरी बटन्स दा बटन चाहिए क्लिक करो दैट मार्क्स करावा और फिर प्रीमियम सेकंड बटन उस गोरा लेफ्ट क्लिक कर दी देता ना उस राइट क्लिक मुझे वच मार स्टार्ट के राइट क्लिक होती है मेनू रात का ना उस मेरा लूज क्लिक से यानी जी टिक मारा तो सोच करा राइट क्लिक को लेफ्ट क्लिक आती और लेफ्ट क्लिक हुआ राइट क्लिक डबल क्लिक स्पीड जिससे मिली सो वंस डबल क्लिक को मत ना स्पीड तेज को स्लो फास्ट जी मतलब बल क्लिक ला के टर्न ऑन क्लिक दाचिकल टिक बॉक्स वाला सेटिंग करा संदा शार्ट को दिल तदा को रदा द मोस्ट प्रॉपर्टी सी के दा दे टैटन बार पूरा तो ला मोस्ट से काम दे दा को रदा दबाव उस माउस पूरा अच्छा क्लिक ने मिला सपोर्ट करा माउस सारा का तो कुल बाहर कर दा टिक मारा खत्म अप्लाई कर दा दबाव सही है तो समझ बल्ले पॉइंटर हम दे दूसरी दवाई अवल स्कीम डिजाइन चेंज है लेकिन मिसाल दा डिजाइन या दा डिजाइन अप्लाई चेंज पर आला तेरा वाले रास्ते में लगाना का दा सेवा जो डिलीट करते हैं चीज दिया हुआ कस्टमाइज से दवाई पप्पला पासा सेटिंग करो जब आमोस पॉइंटर पप्पला पासा बना रहे हैं आमोस पॉइंटर ये आवाज इतना हालत नहीं लगी पूरा नताए नार वाला रहते हेल्प बॉक्स के संग युवा चिकला बीज सिंबल से तारीफ आ रहा था मेरी मैं चिकला दान नार वाला हेल्प की दे दी डिजाइन दास ला प्लस कदा पर हालत तरावड़ी सब का दा यूज डिफॉल्ट बना के सवारी क्लिक होगा यूज डिफॉल्ट अब अप्लाई करना बल एनेबल पॉइंटर शेडो सरे एनेबल पॉइंटर शेडो एनेबल पॉइंटर शेडो से पारकारी दैट मार्क्स पर सवाल होगा अप्लाई तो तू बोल दिस मोस्ट पॉइंटर से सो रहा है काम दे होता गोरा ये मोस्ट पॉइंटर दा गोरा था दैट मार्क्स भी ता फाकू हो गया उस सफर कराना है अब दिस कार्ड दे मिसाल दी नजर आ लंदा डिजाइन मासान का जोड़ दा डिजाइन माजूर को आजाद से साथ करवाना दा डिजाइन अप्लाई दा डिजाइन माजूर को आजाद से साथ सेवा सरासा इस नंबर को मिसाल था है या उस ताहिर को नहीं कराना गोरा पक्के माजूर थोड़ी लेता था सल डिलीट को रोज कार कहीं करना तो कंबल डिजाइन वाला भी कारण थी यानी आगा चला माइक्रोसॉफ्ट लफाना जो शुरू दी आगा जमून सरसली तुम जो माइक्रोसॉफ्ट लफाना जो शुरू दी आगा जमून सर मतलब आगा मुंगुश डिलीट कर तुम जो मुंगो ताजू को लगा ताहिर पूरा डिलीट तो क्वेश्चन से पूछना बल्ले पॉइंटर ऑप्शन से पारा करेगी पॉइंटर ऑप्शन दे पारा करेगी आवाज दे मोशन के दे सिलेक्ट का पॉइंटर स्पीड और कराना पॉइंटर स्पीड पूरा तो तुम्हारा बात नोर में 30 को तेज मोशन लेकिन स्लो के देखा स्लो करना तुम्हारा लगा ना 30 नोर में दे कुछ तेजी नहीं मुश्किल है when they slip jump you becomes it automatically move to the pointer button in a dialog box why default button is the jump default button असंगा right click करूँगा तो उस shift button भी संपर्क delete बाने click करूँगा दा को डायरेक्ट केस कराना वो कचेरी दा टिक मार का पाता हूँ दा अप्लाई उसको गोरे जब डायरेक्ट केस करना डायरेक्ट shift button में नहीं delete डायरेक्ट केस कराना तो मुश्किल बल दे विजिबिलिटी डिस्प्ले पॉइंटर ट्रेल्स गोरे दा दे ट्रेल्स जाए दा कमेंट जाते ही नहीं तुम्हारा पाता अप्लाई
hide pointer will typing دا ټیک مارک کلوالو او اپلای که لیکنه ته کې بیا دې وخت واسطه پوینټر نه دا پوینټر د لیکنې وخت کې وی دي کوي نه دا دې ټیک مارک بل شو لوکیشن اف پوینټر ولې پریس د کنټرول دا ټیک مارک سره کوي دې ټیک مارک وظیفه مت الله خان دا یعنی ذکر دا ټیک مارک له زما مو پوینټر ارزي کې وی کنه اوس ګوري هغه تا دا بٹن دا کنټرول بٹن چې پریس کوم ګوره دا ماوس پوینټر لوکیشن سره دا دی ټیک مارک راځي اپلای کی بیا خري ویل ډاون لیکنه سره کوي یعنی کله چې یا لیکنه بالکل سکرولینګ وکړي سکرولینګ لکه څنګه ګوره دا سکرولینګ کوم سو آیکن دی یعنی سو لاین دا مطلب چې لیکل تا کړي سو لاین به کوشش دا به ډیفالت 3 نمبر دی کنه لاین اف ټایم 3 زیاته کمه کو پورا سکرین پته زګورو پورا سکرین پته نه آن سکرین میں واسطه کنه اوس ګوره ها ډیسکټاپ ډاکومنٹ دا ښکاري ګوره پورا سکرین پټي کنه پټي بل دې نرسته ده هارډویر موږ څنګه تعریف کړو هغه برخه د کمپیوټر چې د لاس په وسیله سره صرف وسیله ده دا تاسو د موس هارډویر اوس باندې معلومات درکړي چې تاسو رقم هارډویر دی وایي مایکروسافټ دی ټي پورت کې لګیدل دی او دا this device is working properly کار کوي الټرا ان ای وی دا وایي په دې کې د ګوره انیمل ټرک پوینټ دا بٹن ګوري دا ګوره د موس کار تر سره کوي پام دې ها کچېری دا ټیک مارک اخوا کې اپلای کا اپلای وکړو اوس کار کوي ډېر د ټیک مارک لګا بیا زموږ سره دی ټچ پیډ دی ته وایي دا د لیپټاپ هغه دا ټیک مارک اخوا کړو اوس چې اپلای کوم دا ګورو اوس کار نه کار کوي دا بل هم استفاده کوم دا ګوره ما دوه مو سره ګولینې یو د دا ټچ پیډ دی او بل دا ایکسټرنل کار باندې کې ټیک مارک لګا صحیح دی اوس ګوره اپلای شي دا هم کار کوي او کدا ټیک مارک شو الټرا ان وی وی آیکن نو دا ګوري دا آیکن شته کنه دا اخوا کوم دا شته صحیح دی بل سکشن دی کنه سٹارټ دی بٹن ته وایي په دې بٹن باندې کله کلیک کوم دا سٹارټ مینیو باندې سٹارټ مینیو کې اول دا کوم چې ان دی مطلب دا زموږ سره ښکاري چې کوم اپ کې بیا ونه ښکاري شو موست یوز اپ ته دراسه دا ګوره د موست یوز اپ په نوم دی کنه دا لیست ته ښکارا دي شي کنه دا ته اپ کې دا سٹارټ باندې کلیک وکړه ګوره خاله ورکی سٹارټ ها واپس راوړي دا ان ستکه بل شو ریسنټلی اډیټ هغه سافټویر کوم چې دا اوس موږ انسټال کړی موږ خو کوم سافټویر نه څه انسټال کړی نه کنه دې کې لیست راځي په هغه وخت چې کله ان چې اف بیا نه راځي بل یو سٹارټ فل سکرین اف دی کنه ګوره سٹارټ مینیو څنګه راځي وړو کې سکرین دی کنه دا ز اف ان کوم ګوره اوس فل سکرین راشي फुल स्क्रीन का वापस आपके या फुल स्क्रीन फुल स्क्रीन है हाँ नहीं फुल स्क्रीन शो recently open item in jump list transfer at the taskbar دا لکه څنګه jump list دا چې کله ته آن کې صحیح ویډیوګان وړي ګوري راځدار ویډیوګان یا څنګه نو کوم ګوري اصل وقتش زخیات وقتش نو بسو نو زما سره میوزیک پلیئر باندې انسټال کړی مې خو بس د کلاسونه یاد وینډوز بس پکې انسټال کوي کدا یو د خلاص دا عموما په پلیئر کې ښکار کوي د پلیئر باندې راټ کلیک وکړه
دې کې تاسو کتلې دي دلته ریسنټ برخه شته که نه ګوره ښه زه راځم دلته یو څه اوپن کوم دې کې دا مې اوپن کړه چې پلی شي لږ صبر ورته وکړم پلی شو که نه اوس راشئ دې داسې به دې ته له ډېرې ویډیوګانې واچوم صحیح دی داسې دا پلی کړه داسې ورته دا ویډیو پلی کړه بل ویډیو دا اوس څه کوو کلوز کوو کلوز هم کړم دا هم کلوز کړم میډیا پلیئر هسې کلوز دوباره دا خلاص کړم رایټ کلیک وکړه دا ریسنټ برخه ښیي که نه ښیي دا وایي تا دا ویډیوګانې کتلې دي دا چې کله ته آف کړي بیا دا ګوره نه ښیي ښه دا زه اوس آف کوم صحیح یعنی اوس چاته معلومات نه کېږي چې الله کوم فلم سنجیده دی او کوم یو بل چوز وچ فولډر اپیر آن سٹارټ د دې څه معنا نو ته راسه په سٹارټ باندې کلیک وکړې دغه سٹارټ کې دغه برخه دي کوم فولډر ته راولې کوم چې دلته آن دي اډمین هغه به دلته زموږ سره وي ګوره فایل ایکسپلورر آن دی که نه دا ګوره دلته زموږ سره هلته آن دی که نه دا زموږ سره شته که دا زه آف کړم نو څه ګورې دا به نه وي آف دی کوز شته دقسې هر یو دا ټول چې هر یو آن کړه